अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, मास डिपोटेशन कैंपेन जारी है। ट्रंप की नई से नई पॉलिसियाँ, नई से नए डायरेक्टिव्स आ रहे हैं। वो हर सूरत डिस्करेज कर रहे हैं कि किसी सूरत भी इलीगल इमिग्रेंट्स या जो आने वाले लोग हैं उनका रास्ता रोक दिया जाए, जो मौजूद हैं उनको डिपोर्ट कर दिया जाए। लेकिन इस तमाम के बीच में जहां बहुत सारी तनकीद हो रही है, जहां बहुत सारे लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं, वहीं अब जो अमेरिकन ह्यूमन राइट्स की जो तंजीम है, ह्यूमन राइट्स वॉच जो है, उन्होंने अपनी जो है वो उन्होंने एक असेसमेंट रिपोर्ट जारी की है। आप इसको एक आर्टिकल कह सकते हैं, एक स्टेटमेंट कह सकते हैं, कि जिसके अंदर उन्होंने 10 पॉइंट्स रेज़ किए हैं कि ये 10 ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको करने से जो है वो काफ़ी नुकसान हो रहा है उन लोगों को जो किसी भी सूरत जो है अमेरिका पहुंचे थे या पहुंच चुके हैं, या इन पॉलिसीज़ का जो अगर दूसरे दुनिया में इस्तेमाल होने लगा तो जितने भी लोग जो इमिग्रेशन से रिलेटेड जिनके मामलात हैं उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। मैं एक एक करके ये सारी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ और कोशिश करूँगा कि इसको जल्द अज जल्द निपटाऊँ, कोई भी एक्स्ट्रा या गैर ज़रूरी बात जो है वो आपके सामने ना रखूँ। सबसे पहली चीज़ वो कहते हैं कि जो ह्यूमन राइट्स वॉच है वो कहते हैं कि सरहदी जो आपने फेंसिंग की है या जो एक नफ़रत अंगेज़ बयानियाँ फैलाया है जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं या इमिग्रेंट्स हैं, और पनाह देने के हक़ के ऊपर जो पाबंदी लगाई, असाइलम के ऊपर जो पाबंदी लगाई है, इससे बहुत नुकसान हो रहा है। इससे बहुत ज़्यादा लोगों को जो है परेशानी का सामना है, क्योंकि ट्रंप ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ज़रिए जो है वो लाखों गैर कानूनी तारकीन वतन को ये करार दिया था कि वो अमेरिका पर एक तरह से हमला आवल हो रहे हैं और हमें अपनी नेशनल सिक्योरिटी और नेशनल इंटरेस्ट को जो है वो बचाना है। उसके बाद जो है वो एक सेंटीमेंट बन गया और लोगों को ये बावर करा दिया गया है कि ये जितने भी इमिग्रेंट्स हैं, जितने भी लोग हैं, वो आपके लिए ख़तरा हैं, वो आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान कर सकते हैं। और ये फिर इलेक्शन कैंपेन से लेकर अभी तक मामला चलता आ रहा है। वो कहते हैं कि ये एक ऐसा अमल है कि जिससे बहुत सारे लोगों को फिज़िकली, मेंटली और बहुत दीगर तरीक़ों से जो है उनको नुकसान पहुँच सकता है। दूसरा वो कहते हैं कि जबरी हिरासत की पॉलिसी, यानी कि फोर्स डिटेंशन के पहले लोगों को पकड़ा जाता था तो कुछ चांस होता था, आराम से भी जो है वो मतलब बात हो सकती थी, कोई दीगर कोर्ट के मराहल थे, बाकी चीज़ें थी। लेकिन अब अगर उनको पकड़ा जाता है तो बहुत सख्त पॉलिसी है कि उनको निजी जेलों में कैद कर दिया जाता है। उससे जो है एक बहुत ही डैमनिंग इफेक्ट आता है। फैमिलीज़ जो हैं वो सेपरेट हो जाती हैं, पता ही नहीं होता एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बंदा पहुंच गया और इतनी सख्ती के साथ उस सारी चीज़ को किया जा रहा है। निकाब पोश लोग आ रहे हैं, गाड़ियाँ आ रही हैं, उसके अंदर आपको पकड़ के हथकड़ियाँ लगा के लेकर जा रहे हैं। कोई पता नहीं है आपका लास्ट कांटेक्ट किससे हुआ था, किससे नहीं हुआ। जाने वाले को भी नहीं पता उसके साथ क्या हो रहा है, पीछे जो बच गए उनको भी नहीं पता लग रहा। और ये जो फोर्स डिटेंशन है उसको वो कहते हैं कि बहुत ये एक नेगेटिव या एक बुरा काम है या एक नुकसानदेह है कि जो इंसानी हुकूक के जो है मुनाफी एक काम है। वो उन्होंने जो ये जो 10 चीज़ों की फहरिस्त बनाई है ह्यूमन राइट्स वॉच ने, वो बेसिकली वो यही डिटर्मिन करके बना रहे हैं कि ये जितनी चीज़ें आप कर रहे हैं ये इंसानी हुकूक की बेसिकली एक नेगेटिव जो है वो उसकी मुनाफी हैं उस इंसानी हुकूक के। तीसरी वो कहते हैं कि रियासती और मकामी पुलिस को जो आपने इमिग्रेशन ऑफिसर बनाने की कोशिश की है उससे भी बड़ा इम्पैक्ट आया है, क्योंकि अब हर जगह ही तकरीबन छापे पड़ने लगे हैं। हर एक सतह पर कम्युनिटी लेवल के ऊपर भी जो है वो छापे पड़ रहे हैं। और जो इमिग्रेंट फ्रेंडली कोई स्टेट्स या कंट्रीज़ या काउंटीज़ थी वहाँ पर भी लोग अब बहुत मुश्किल में हैं और वो कहीं पर भी जाने से पहले बहुत बेसिक जो उनकी नीड्स हैं उनको भी पूरा करने से पहले 10 मरतबा सोचते हैं कि मैं जाऊँ या ना जाऊँ। और ये जो सारा मामला है इसके अंदर फिर गवर्नमेंट ने जो एक और काम किया कि उन्होंने उन शहरों की, उन जगहों की फंडिंग जो है विफाक ने रोक दी कि जो ताउन नहीं कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि ये जो एक इकनॉमिक भी उनके ऊपर एक सैंक्शन है या जो उनको रोका गया है, इसके भी बड़े दूर रस नताइज हैं और ये भी लोगों को बहुत मुश्किल में डाल रहा है। जो ह्यूमन राइट्स वॉच है उनका एक और जो बयान है, चौथा जो पॉइंट है उनका, वो ये कहते हैं कि फ़ौज को जो आपने इमिग्रेंट्स की रोकथाम और मुल्क बदरी के अमल में शामिल किया है कि ये भी बड़ा यूनिक है और इसका भी बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट है। और गैर कानूनी जितने भी लोग वहाँ पर रह रहे हैं उनको जब आप गुआंतानामो में भेजने की बात करते हैं, फ़ौज के इस्तेमाल की बात करते हैं, तो एक दहशत फैलती है, एक खौफ फैलता है, एक डर फैलता है और ये लोगों को बहुत ज़्यादा एंक्शस कर रहा है, बहुत ज़्यादा उनको ख़तरे में, खौफ में रखता है। और फिर उसके बाद जब आप जहाज़ों में भर भर कर लोगों को बाहर भेजते हैं तो वो और ही परेशानी और ही ट्रामा का बाइस बनता है। फिर वो कहते हैं कि फ़ौरन जो अमेरिका भर में जो है ना फ़ौरी मुल्क बदरी की पॉलिसी का निफाज हो गया कि कोई बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं है, अदालतों में लेकर जाने वाली बात भी कम हो रही है। जो लोग जा रहे हैं उनको अदालतें कुछ ना कुछ रिलीफ दे रही हैं, लेकिन बहरहाल अभी ऐसा है कि पकड़ा, हथकड़ियाँ लगाई, जहाज़ में बिठाया और किसी न किसी मुल्क में भेज रहे हैं। इसका वो कहते हैं कि बहुत ही मुश्किल जो है वो लोगों को मुश्किलात का सामना है। वो अपने लोगों से, अपने प्यारों से, अपने घर वालों से भी बात नहीं कर पाते और इस दौरान में वो किसी और टेरिटरी में जो है वो लैंड कर जाते हैं। और फिर उन्होंने एक और जुमला लिखा जो मुझे नहीं मालूम था, लेकिन बहरहाल उसमें जो ह्यूमन राइट्स वॉच है वो ये लिखते हैं कि अब ये भी पॉलिसी बना दी गई है कि जो शख्स ये साबित ना कर सके कि वो गुज़िश्ता 2 साल से अमेरिका में रहा है, उसे भी फौरी तौर पर बेदखल कर दिया जाए।
اگر وہ پروف نہیں دے سکتا کہ وہ لیگلی رہ رہا ہے تو اس کو بھی ملک بدر کرنے کا جو آرڈر ہیں یہ بہت ہی خطرناک ہیں۔ تیسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ جو لیگل پاتھ تھے، جو لیگل طریقے تھے مہاجرین کو، یعنی کہ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو کوئی موقع ملتا تھا کہ وہ لیگل ہو جائیں، اب وہ مکمل طور پر بند ہو گئے، اور خاص کر کے جو ٹی پی ایس پروگرام کے اوپر لوگ تھے اس میں افغان تھے، یوکرینی تھے، ہیٹین تھے، کیوبن تھے، نکاراگوا تھے، وینزویلا کے لوگ تھے۔ ان لوگوں کو ٹی پی ایس یعنی ٹیمپریری پروٹیکشن ویزا کے اوپر جو ہے وہ جگہ ملی ہوئی تھی، لیکن جو آتے ہی ٹرمپ نے اس کو ختم کیا ہے، تو ان لوگوں کو بھی واپس بھیجنا جو ہے ان لوگوں کے لیے خطرے سے خالی نہیں ہے، ان لوگوں کی مشکلات میں اضافہ کرنے کے مترادف ہے، کیونکہ یہ اپنے ملکوں میں محفوظ نہیں تھے تبھی یہ ٹی پی ایس ویزا کے اوپر آپ کے پاس آئے تھے، لیکن اب ان کے لیے وہاں پر بھی کوئی اور جو ہے وہ راہ نہیں باقی بچی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو ساتواں پوائنٹ ہے کہ تمام جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو جو بسانے کا جو ایک عمل تھا اس کو مکمل طور پہ سسپینڈ کر دیا، صرف ایک جو کیٹیگری ہے سفید فارم جو افریکنز ہیں ان کو آپ نے رکھنے کے لیے رعایت دی ہے، اور یہ ایک ایسا جو ہے عمل ہے کہ جس میں بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ پریشانی کا شکار ہیں کہ اب وہ جائیں تو جائیں کہاں۔ امریکہ ایک ایسی جگہ تھی کہ جو جمہوریت کے علم بردار تھی، جو انسانی حقوق کے علم بردار تھی، لیکن اب وہ معاملہ بھی ان کے حق میں جاتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ مہاجرین کے لیے ریمین ان میکسیکو پالیسیز کا جو نفاذ ہے، پالیسی کا نفاذ ہے، اس کے اندر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بڑی پریشانی میں ہیں، لاکھوں لوگ جو ہیں وہ امیگریشن کے لیے اندر آنے کے لیے موجود ہیں میکسیکو بارڈر کے اوپر، لیکن وہ آ نہیں سکتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا جو استحصال ہو رہا ہے گینگز کے ذریعے یا اور ایسے لوگ جو ایسے ان کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ لوگ اب امریکہ میں بھی نہیں داخل ہو سکتے، بارڈر کے اوپر بھی موجود ہیں، تو ہم ان کو مینیپولیٹ کرتے ہیں، ان کو جو ہے وہ ان کا استحصال کرتے ہیں۔ یہ ایک ایسا جو ہے وہ فیکٹر ہے کہ جو بہت بڑے پیمانے پر جو ہے وہ لوگوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، اور یہ 8واں پوائنٹ تھا۔ 9ویں پوائنٹ میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ نے غیر قانونی تارکین وطن کے بچوں کی شہریت ترک کرنے کا فیصلہ کیا، اس کا بھی بہت ڈیمننگ ایفیکٹ ہے، اور لوگ جو ہیں وہ سال ہر سال سے اس چیز کا ایک انتظار کر رہے تھے، اور پھر ایک 14ویں امینڈمنٹ ہے اس کو بھی ابھی تک جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتا، مطلب ایک آرڈر سے ختم نہیں ہو سکتی چیز، کورٹس میں بھی یہ معاملہ چیلنج ہوا ہوا ہے، ابھی تک اس کے اوپر عمل درآمد رکا ہوا ہے، لیکن اس نے بڑا نیگیٹو اور ایک بہت ڈیمننگ ایفیکٹ جو ہے وہ لوگوں کے اوپر ڈالا ہے۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ وہ کہتے ہیں کہ جتنی دنیا بھر میں انسانی امداد کی اور جو فنڈنگ کی جو معاملات تھے جو آپ نے سسپینڈ کیے ہیں، اس کی وجہ سے بھی بہت سارے جو پسماندہ ممالک کے لوگ ہیں، مہاجرین ہیں، ان کی زندگیوں میں بہت بڑے پیمانے پر جو ہے وہ فرق آیا ہے، ان کی تبدیلی آئی ہے۔ جو لوگ ڈیپینڈنٹ تھے شاید صاف پانی کے لیے، ادویات کے لیے، کھانے پینے کی اشیاء کے لیے، ٹھیک ہے بہت سارے لوگوں نے بہت غلط بھی کیا ہوگا، بہت ساری چیزیں بہت غلط بھی ہوئی ہوں گی جس کا بارہا ہمیں سننے کو ملتا ہے، لیکن جو جائز اور صحیح جگہ پر چیز پہنچ رہی تھی اب وہ بھی ختم ہوگی، اور ہیومن رائٹس واچ یہ کہتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ مہاجرین کے لیے، جو امیگرینٹس ہیں، جو انلیگل امیگرینٹس ہیں، وہ بہت ہی ایک تاریک دور کی نشاندہی کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر امریکہ کی یہی پالیسیز باقی ممالک میں بھی اپنائی جانے لگی تو پھر بہت زیادہ مشکلات پوری دنیا میں پیدا ہو سکتی ہیں امیگریشن کے حوالے سے۔ یہ تھا جو امریکی تنظیم ہیومن رائٹس واچ کا جو 10 پوائنٹ کا ایجنڈا تھا، 10 پوائنٹ کا ان کا سٹیٹمنٹ تھا، انہوں نے جو اینالائز کیا ہے ٹرمپ کی پالیسیز کو اب تک، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اس میں میری رائے نہیں ہے، یہ ایک ہیومن رائٹس واچ کی رائے ہے، آپ اس سے اتفاق کریں یا اختلاف کریں، لیکن بہرحال اس میں سے کچھ چیزیں واقعی ہم دیکھ رہے ہیں بالکل اسی طرح ہی ہو رہی ہیں، اسی طرح ہی فیس کر رہے ہیں لوگ، اور اس کے بڑے ہی خطرناک قسم کے امپیکٹ بھی جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں آئندہ دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے، میں بھی نظر رکھوں گا، آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔